बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ सामीन किराम, आज 15वें पारे का खुलासा आपके सामने पेश किया जाएगा। उससे पहले थोड़ा सा सूरह नहल के बारे में जिक्र करना था जो गुज़श्ता पारे में थी। सूरह नहल, जिसको सूरह नअम भी कहा जाता है, इसमें बड़ी अल्लाह ताला की नेमतें जिक्र की गई हैं और असल में यहाँ पर इब्तदा जो की गई है वो अहले मक्का जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बातें बताते थे उनका इनकार करते थे और फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बताया भी था कि करीब अगर तुम बात नहीं मानोगे तो अल्लाह का अज़ाब आ जाएगा और फिर ये मुसलमान भी तुम पर गालिब आ जाएंगे, लिहाजा बेहतर ये है कि तुम मेरी बात मानो और मेरी इताअत और फरमाबरदारी करो। तो ये लोग इसका मजाक उड़ाते थे और कहते थे अच्छा अल्लाह का अज़ाब आएगा और ये हम पर ज़ईफ लोग गालिब आ जाएंगे। तो ठीक है, कब आएगा अज़ाब? क्यों नहीं आ रहा अज़ाब? उस अज़ाब को तो आ जाना चाहिए। अब ये इस तरीके से मजाक करके, इस तरीके से ठठोल करके हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी किया करते थे। अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पर इस सूरत के अंदर ये फरमा दिया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अता अमरुल्लाहि फला तस्ताजिलू। तो ये एक तंबीह भी है और इनको बताया भी गया है अरबी जबान के अपने अंदाज के साथ, अता अमरुल्लाह, अल्लाह का हुक्म बस समझो आ गया है, इतनी जल्दी भी तुम्हें क्या है। लिहाजा अल्लाह ताला बताना चाह रहे हैं कि तुम जो इतनी जल्दी कर रहे हो अल्लाह के अज़ाब में, बड़े तुम ताकतवर बन रहे हो, अनकरीब आया चाहता है। लिहाजा जब ये बात की तो अल्लाह ताला ने जब इस बारे में यहाँ पर इनको तंबीह भी की है कि खबरदार ऐसी बातें न करो, आगे बता दिया कि तुम ये जो अजाब आ रहा है उसकी वजह क्या है। फरमाया सुब्हानहू व तआला मा युशरिकून, कि अल्लाह तबारक व तआला की जात पाक है और बुलंद है जिन चीजों में तुम शरीक करते हो। मक्के के मुशरिकीन ये नहीं था कि अल्लाह का इनकार किया करते थे। अल्लाह तबारक व तआला खालिक हैं, मालिक हैं, राज़िक हैं। जितनी बारिश होती है अल्लाह ताला बरसाते हैं, वहां से जो फल होता है वो अल्लाह ताला दे रहे होते हैं। ये बीमार भी अल्लाह करते हैं, जिंदा अल्लाह करते हैं। अब ये सारी बड़ी बड़ी जितनी सिफातें अल्लाह की माना करते थे, लेकिन उसके साथ साथ शिर्क करते थे कि जो हमारे खुदा हैं, ये जो हमारे माबूद हैं, या जो हमारे ये नेक लोगों के बुत हैं, इनको भी अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी कुछ पावर्स जो हैं वो डिवाइड कर दी हैं, कुछ पावर्स इनको दी हुई हैं। लिहाजा ये ऐसे ही नहीं है, हम इनको भी राजी कर रहे होते हैं, अल्लाह को भी राजी कर रहे होते हैं। तवाफ करते हैं अल्लाह के लिए करते हैं, हज करते हैं अल्लाह के लिए करते हैं, कुर्बानी भी अल्लाह के लिए कर रहे होते हैं, लेकिन कुछ कुर्बानियां हम इन बुतों के लिए भी करते हैं। ये भी अल्लाह ताला के करीब हैं और ये जो सब कुछ हम खैर ख्वाही कर रहे होते हैं, जो इबादत है या जो भलाई भी कर रहे होते हैं, जो नेक इबादत करते हैं, उनके मकसद ये होता है कि हम युकर्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फा, कि ये लोग हमें अल्लाह के करीब कर रहे होते हैं। ये खुद खुदा नहीं है, लेकिन इनको बड़ा पावर मिला हुआ है, ये इनको हम राजी करेंगे तो लिहाजा ये हमें आगे अल्लाह तक करीब पहुंचाने का एक वास्ता, एक जरिया, एक सीढ़ी बनेगी। तो ये बातें किया करते थे। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा ऐसी बातें, अल्लाह हर चीज से पाक है। आगे अल्लाह ताला ने बताया कि फरिश्ते के बारे में भी, जिस पर नबी नबूवत जिसको अल्लाह ताला अता करना चाहे उसे अता कर देते हैं। ये अल्लाह तबारक व तआला की तकसीम होती है। अल्लाह ने फरमाया युनज़्ज़िलुल मलाइकता बिर्रूह मिन अम्रिही अला मन यशा मिन इबादिही अन अंज़िरू अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फत्तकूनी। ये अल्लाह ताला अपने फरिश्तों में से किसी एक के जरिए जो है अपना हुक्म नाजिल फरमा देते हैं और उस शख्स को अपना नबी और रसूल बना देते हैं। और उसकी जिम्मेदारी क्या होती है? फरमाया अन अंज़िरू अन्नहु ला इलाहा, वो बंदे जो हैं जो अल्लाह ताला का हुक्म जिनको मिल रहा होता है, वो उनकी जिम्मेदारी होती है कि वो लोगों को डराएं कि उस जात के अलावा कोई माबूद नहीं, वही खालिक है, वही मालिक है, वही राज़िक है। लिहाजा फत्तकूनी, लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला से तुम्हें डरना चाहिए। खलक़स समावाति वल अर्ज़ बिल हक़्क़ि तआला अम्मा युशरिकून, अल्लाह ने वही बात जिक्र की जिनको वो भी मानते थे, यानी जमीन आसमान को पैदा करने वाला अल्लाह ही है। तो अल्लाह ने कहा कि देखो अल्लाह ताला खलक़स समावाति वल अर्ज़, अल्लाह ने जमीन और आसमान दोनों चीजों को पैदा फरमाया है हक के साथ। तआला अम्मा युशरिकून, वो जात बड़ी ही बुलंद है, आला है, पाक है उनसे जिनके साथ तुम उस जात को शरीक करते। आगे फिर इस इंसान की हरदर्मी को बयान किया कि ये है क्या।
تو فرمایا کہ خلق الانسان من نطفۃ، اللہ نے ایک قطرے سے انسان کو پیدا کیا، اب اس سے پیدا ہو گیا، اب جب بڑا ہوا طاقتور ہوا تو پھر جھگڑنے لگا، تو فرمایا کہ فیضا ہوا پہلے ہم نے تو اس کو نطفے سے پیدا کیا تھا، فیضا ہوا خصیم مبین، پھر ظاہر ضرور جھگڑا کرنے والا بن گیا۔ اور آگے فرمایا یہ تو جھگڑے کر رہے ہیں، ہم کیا کہہ رہے ہیں، بل انعام ہم نے خلقا، ہم نے تمہارے لیے جانوروں کو پیدا کیا، اب اس کے اندر تمہارے لیے لکم فیہا دفء ومتاع ومنافع ومنھا تاکلون، اس میں تمہارے لیے کہ تم اپنے اوڑھنے بچھونے کا بھی انتظام بھی کر رہے ہوتے ہو اور دوسرے منافع بھی حاصل کر رہے ہوتے ہو اور انہیں جانوروں میں سے کھا بھی پی رہے ہوتے ہو، وَلَكُمْ فِيهَا جَمَالٌ حِينَ تُرِيحُونَ وَحِينَ تَصْرِحُونَ، اب اس کے اندر تمہیں بڑا حسن و جمال بھی ہوتے ہیں، رات کو جب اپنے جانوروں کو اپنے باڑے کے اندر ان چیزوں میں لے کر آتے ہو یا صبح صبح عظمت ہوتی، اس دور کے اعتبار سے اللہ نے سمجھایا۔ آج کے دور میں دنیاوی مال دولت جو بھی چیزیں ہیں وہ ساری کی ساری چیزیں اس میں شامل ہو جاتی ہیں۔ اب اللہ نے فرمایا کہ ان جانوروں کے ذریعے کیا کرتے ہو کہ تم ان جانوروں کے ذریعے اپنے سامانوں کو، یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے ذکر کی، جانور بھی دے رہے ہیں، اور والخیل والبغال والحمیر، یہ گدھے دے دیے ہیں، لتر ایک زینت کی چیز بھی تمہارے لیے بنا دی ہم نے۔ اب یخلق ما لا تعلمون، بہت ساری چیزیں اللہ نے ایسی بھی پیدا کی جن کو تم نہیں جانتے۔ اب یہ ساری چیزیں اللہ نے ذکر کر دی، اب آگے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَلَوْ شَاءَ لَهَدَاكُمْ أَجْمَعِينَ، اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا تو تم سب کو ہدایت دیتا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر تم میں سے کون اچھے عمل کر کے آتا ہے، لہذا امتحان ہے، ورنہ تو اللہ تعالیٰ ہر چیز کو پیدا کیا ہے، تو کبھی شیر اللہ کی بات کی نافرمانی نہیں کرتا، ہمیشہ گوشت ہی کھاتا ہے، نظر نہیں آئے گی، اور ہاتھی کبھی سمندر کے اندر نظر نہیں، اور چاند کبھی جو ہے وہ اپنی جگہ سے نہیں ہلے گا۔ اب یہ ساری مخلوق کو اپنے طریقے پہ چلی تو کہ انسان کو اللہ نہیں چلا سکتے تھے، لیکن اللہ نے امتحان کے لیے اس انسان کو سما ایمان لکم منہ شراب کہ جو اللہ نے انعام کیے، جو مشرکین مانتے تھے یہ ساری چیزیں جانوروں کی نعمت، اس کو پانی کو ہم نے پینا اور اپنے باغات میں اس کو لگانا، اور اس کے بعد فرمایا یُنبِتُ لَكُم بِهِ الزَّرْعَ وَالزَّيْتُونَ وَالنَّخْلَ وَالنَّخِيلَ وَالْأَعْنَابَ وَمِن كُلِّ الثَّمَرَاتِ، اور وہ جو بارش ہو رہی ہوتی ہے اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ تمہارے لیے فصلوں کو اگا دیتا ہے، زیتون کو اگا دیتا ہے، کھجوروں کو اگا دیتا ہے، انگوروں کو اگا دیتا ہے، اور بے شمار پھل تمہارے لیے اللہ تعالیٰ پیدا کر رہا ہے۔ ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، فکر کرنے والی قوم کے لیے اس میں بڑی نشانی ہے۔ اب کوئی ایک چیز اللہ کہہ رہا ہے ان مکے کے مشرکین کو کوئی ایک چیز بتاؤ کہ اللہ نہ کرتا ہوگا، وہ مانتے تھے واقعی سب کچھ اللہ ہی کر رہا ہے۔ آگے فخراتم بامری، دن رات تمہارے لیے مسخر کر دیے۔ اب بتاؤ، ابھی تک تو ہم سورج اور چاند سے وہ فائدہ بھی حاصل نہیں کر سکے جو اللہ نے یہاں ذکر کیے، مسخر کر دیے تمہارے لیے، کتنا فائدہ حاصل کر سکتے، تارے مسخر کر دیے، اس میں سے ہم کتنا فائدہ حاصل کر سکے۔ یہ ساری کی ساری اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ اسپیس کی سائنس بتا رہے ہیں، ناسا نے تو ابھی تک کچھ نہیں کیا، کچھ حاصل نہیں کیا، ابھی تو بہت کچھ ہے جو قرآن جن کی طرف اشارہ کر رہا ہے۔ ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون، یہ عقل کرنے والی قوم کے لیے بڑی نشانی ہے، ہدایت کے اعتبار سے بھی نشانیاں ہیں اور آگے ترقی کرنا چاہیں۔ لوگ کہتے ہیں جی مولوی سائنس کے خلاف ہیں، مولویوں نے یہ کر دیا ورنہ ہم بڑی ترقی کر لیتے۔ اور بھائی مولویوں نے کب منع کیا ہے سائنس میں ترقی نہ کرو؟ مولوی تو قرآن پڑھ کے قرآن کا واسطہ دے دے کے کہہ رہے سائنس میں ترقی کرو، قرآن کے حوالے دے کر کہہ رہے سائنس میں ترقی کرو۔ اللہ نے سورج بھی تمہارے لیے مسخر کر دیا ہے، چاند بھی تمہارے لیے مسخر کر دیا ہے، تارے بھی مسخر کر دیے ہیں، جاؤ ڈھونڈو اس میں کیا کیا کچھ رکھا ہے اللہ نے۔
समंदर में सखर कर दिए, जाओ जाके ढूंढो। इस्लाम और मुसलमान और उलमा साइंस को प्रमोट करते हैं, उसके खिलाफ नहीं होते। ये अजीब बात के जी जो उलमा ने जो है ना हमें पीछे, भाई उलमा ने कब मना किया? इस्लाम और उलमा ने कभी साइंस की तरक्की से मना नहीं किया। आज भी हमारे मुल्क के अंदर भी जितना भी बजट यूनिवर्सिटीज में जा रहा है, कभी उलमा ने मना नहीं किया कि भाई तुम इनको ना दो। बनाओ, पैदा करो साइंटिस्ट। हजारों तालिब इल्म जो हैं वो डिग्रियां लेके जा रहे हैं, क्योंकि हुद भाई हैं, इस्लाम के खिलाफ तो सारी चीजें लिख रहे होते हैं, लेकिन आज तक उन्होंने एक टके की चीज भी नहीं बनाई। इस्लाम के खिलाफ तो सारा दिन बोल रहे होते हैं बड़े बड़े लोग। अब ये अकल की बात, इस्लाम पर, अकल के जरिए इस्लाम पर एतराज करना है, वो भाई तुम अकल को इस्लाम समझने में लगाओ, तुम्हें यहाँ पर सारी की सारी साइंस मिल जाएगी। अकल के जरिए इस्लाम पर जो है वो एतराज करना है, और एतराज करके जवाबात भी हासिल नहीं करने, बस एतराज करके लोगों को मुतनफिर करना है। ओ भाई, इस अकल को जहां पर तुम तनख्वाह लेते हो, जहां के तुम प्रोफेसर हो, जहां तुम पीएचडी की हुई है तुमने, जिस फील्ड में तुम किए हो, उसमें तुम जाओ, जाकर मेहनत करो, कोई चीज निकाल के लाओ, मुसलमानों को दो। वो आज तक उन्होंने ना, उनके शागिर्दों ने, हमने तो आज तक नहीं सुना कि कोई चीज उन्होंने बना दी है। इस्लाम के खिलाफ बोलने में सारी चीजों में सबसे आगे हो रहे होते हैं। अल्लाह ताला उनको भी और दूसरे साइंसदानों को भी हिदायत अता फरमाए, ताकि कुरान से फायदा हासिल करके आसमान में, आसमान के सूरज को और सितारों को और चांद को मुसख्खर, अल्लाह कहता हमने मुसख्खर कर दिए। अब किस लेवल के मुसख्खर कर दिए वो मुझे और आपको भी पता है। एक लिमिट तक हीट दे रहे हैं, एक लिमिट तक जो है ना वो ठंडक और मीठापन दे रहे हैं। अब आगे कितना फायदा उठाना ये मैंने और आपने देखना है। सोलर सिस्टम के जरिए मेहनत की, वो भी दूसरों ने की। आगे देखें, आगे बहुत सारी एनर्जी है, बहुत सब कुछ हम हासिल कर सकते। तो अब अल्लाह ताला ने ये सारी चीजें जिक्र की हैं, ये नेमतें, और आगे हुवल्लज़ी सख्खरल बहर लिताकुलू मिनहा लहमन तरियन वस्तस्तखरिजू मिनहु हलियन तलबसूनहा। अल्लाह कहते हैं समंदर भी हमने तुम्हारे लिए मुसख्खर कर दिए हैं, उसमें से तुम अपने लिए मछलियां यानी लहमन तरी ताजा गोश्त हासिल करते हो, और वहां से तुम अपने लिए हलिया यानी जेवर निकालते हो जिनको तुम पहन रहे होते हो। अब ये सारी चीजें अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए दे दी हैं, अब तुम्हारे ऊपर है कि तुम क्या क्या नेमतें इनसे हासिल कर रहे हो। और अगर हम खुद ही हासिल न करें तो भाई ये हमारा ही कसूर है। अल्लाह तबारक व तआला ने तो ये रास्ते हम सब के लिए अता फरमा दिए, हम सबको ये बता दिया है कि ये तुम सारी चीजें अल्लाह तबारक व तआला की के जो इनामात हैं वो अगर लेना चाहो तो तुम वहां से ले सकते हो, और तुम्हें किसी किस्म का भी इनकार। अब ये इनामात ही इनामात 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 पूरी सूरत में जिक्र किए हैं। अब एक लम्हे के लिए तो कैसे कुछ अर्से में 10-15 मिनट में क्या बयान करें। आगे वो सूरह नहल की भी थोड़ी सी जो अल्लाह ताला ने इस सूरत में उनको जिक्र किया और उसी वजह से जो नाम लिया उस पर जिक्र करते हैं। आगे अल्लाह ताला कहते हैं वो औहा रब्बुका इलन नहल अनित्तखिज़ी मिनल जिबाल बुयूतन व मिनश शजरि व मिम्मा यारिशून। यहाँ पर अल्लाह कहते हैं कि हमने चूंटी को, ये जो मच्छर, ये जो शहद की मक्खी है, इसको हमने खुद वही की, खुद आर्डर दिया, खुद हुक्म दिया। मतलब है कि ये जो कायनात में जो जो चीजें जिस तरह काम कर रही है उसके अमल की वजह से उसका हुक्म चल रहा है। हमने, अल्लाह कहते हैं हमने हुक्म किया उसको कि जाए वो पहाड़ों के अंदर अपने घर बनाए, दरख्तों में बनाए, जिनमें तुम रह रहे हो तो वो चीजें बनाए। सुम्मा कुली मिन कुल्ली समरात, फिर जितने भी फल फ्रूट हैं उन सब के अंदर से खाए। फसलुकी सुबुल रब्बिका ज़ुलला, फिर वो अपने रब के बताए हुए आसान किए हुए रास्ते के ऊपर चलती जाए। और यखरुजु मिन बुतूनिहा शराबन मुख्तलिफुन अलवानुहु, अब उसके पेट से अल्लाह ताला कहते हैं कि मुख्तलिफ किस्म का पीने का मीठा पानी या मीठा शहद निकल रहा होता है, मुख्तलिफ रंग होते हैं। फीही शिफाउन लिन्नास, इसमें लोगों के लिए शिफा है। आज हम इसको ही भूल गए। पहले लोगों की जिंदगी का एक जुज होता था शहद पीना ही है, अब हम पेप्सी, कोको कोला और इन चीजों के पीछे लग गए, शहद नहीं। पहले अगर कोई मेहमान आता था तो फिर ये करते थे कि ठंडा पानी हो गया बागात में से, जहां से लाए, थोड़ा शहद मिक्स करके पिला दिया। वो गर्मी में आया, जितनी भी गर्मी में इंसान आए, अगर 1 या 2 चम्मच पानी में मिलाकर अगर उसे पिला दिया जाए तो उसकी तासीर ठंडी हो जाती है। सर्दियों में वैसे चम्मच पिला दिया जाए तो वो गर्म तासीर है, और गर्मियों में अगर उसको पानी में मिक्स करके शरबत बनाकर पिला दिया जाए वो ठंडा हो जाता है। और अगर नजला जुकाम बुखार गले में दर्द हो तो शाम को एक कावा बना लिया किसी भी चीज का, अदरक का कावा बना लिया, सौंफ और अदरक का बना लिया, दालचीनी का कावा बना लिया,
اب وہ بنایا اس میں 1-2 چمچ ملایا، یہ آج کل گرین ٹی ملتی ہے اس میں 1-2 چمچ ملائے اور وہ پی لیا، زندگی کا معمول بنائے۔ جو قرآن کہہ رہا ہے کہ اس میں شفا ہے تو بے شک شفا ہے، اگر کہیں کوئی تکلیف ہو جاتی ہے وہ ہمارے اندر سے فساد کو ختم کر رہی ہوتی ہے، لیکن ہے اس میں شفا ہے۔ تو آگے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس میں شفا ہے، ان فی ذلک لآیۃ لقوم یتفکرون، یہاں پر بھی اسی قوموں کے لیے جو تفکر کرنے والی سوچ کے ان کے لیے نشانی ہے۔ اب جگہ جگہ اللہ نے یہ کہا ہے، انعامات ذکر کی ہیں اور بتایا ہے کہ سوچ فکر کرنے والوں کے لیے نشانی ہے۔ آج قرآن میں ہم نے سوچ فکر کرنا ہی چھوڑ دی، قرآن میں غور نہیں کرتے تو قرآن کے بنانے والے کی طرف غور نہیں ہوتا، قرآن کی اور جو چیزیں اس نے بنائی ہیں، یعنی قرآن کے قرآن کے خالق کے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن جن کی صفت ہے، قرآن مخلوق تو نہیں، قرآن جس کی صفت ہے اس ذات کی طرف بھی توجہ نہیں ہوتی۔ پھر قرآن جن چیزوں کی طرف توجہ دلا رہا ہے کہ وہاں دیکھو یہاں بھی اللہ کی قدرت ہے، وہاں بھی اللہ کی قدرت ہے، جب یہ قدرتیں پڑھیں گے تو اس پر عمل ہوگا، پھر ان کی عظمت بھی ظاہر ہوگی، پھر بنانے والے کی عظمت بھی انسان کے دل میں آتی ہے، اور جب اللہ کی عظمت آتی ہے تو پھر اطاعت اور فرما برداری آتی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے ذکر کی ہیں۔ آگے پھر یہ ساری چیز ذکر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کہتے ہیں واللہ خلقکم، اسی رب نے تمہیں پیدا کیا ہے، ثم یتوفاکم، وہی تمہیں مار دے گا، ومنکم من یرد الی ارذل العمر، اور تم میں سے بعض ایسے جو بہت آگے کی عمر تک چلے گئے، 85 90 95 سال تک چلے گئے، ٹھیک ہے، اب اس کے بعد یہ آگے کچھ چیز کا علم بھی نہیں، اب انسان ہے جب آ کے کمزور ہو رہا ہوتا ہے پھر طاقتور بنتا ہے، پھر واپس کمزوری کی طرف ہی آ رہا ہوتا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو یہ نعمت اور برکت عطا فرماتے ہیں۔ اسی صورت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ایک ایسی آیت بھی پیش کی ہے جو حکام کے اعتبار سے، نصیحت کے اعتبار سے بڑی اہمیت کی حامل ہے، اور عموماً ہم یہ آیت جو ہے وہ خطبہ جمعے کے خطبے میں بھی سن رہے ہوتے ہیں، لیکن ہم ساری وہ آیت سنتے ہیں، عربی سنتے ہیں، ترجمہ ہمیں پتہ نہیں ہوتا۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے ان اللہ یامر بالعدل والاحسان، کہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ حکم کرتا ہے عدل کرنے کا، احسان کرنے کا، وایتاء ذی القربى، جو رشتہ دار ہیں ان کو عطا کرنے کا، وینہا عن الفحشاء والمنکر، بے حیائی سے اور نافرمانیوں سے اور گناہ کے کاموں سے روکنے کا اللہ تعالیٰ حکم کرتا ہے، روکتا ہے ان سے، والبغی، سرکشی سے روکتا ہے۔ اب سرکشی بڑی خطرناک چیز، نافرمانی ایسی کہ جس میں سرکشی ہو، اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ نماز نہیں پڑھتا ہے، وہ غلطی ہو گئی جی میں کوشش کروں گا پڑھوں گا، چھوڑو یار نماز میں کیا رکھا ہے، یہ سرکشی ہے، یہ انسان کو کفر تک لے جاتی ہے۔ بھائی روزے نہیں رکھتے یار، گرمی ہے، کمزور ہیں، نہیں رکھ پاتے، اللہ تعالیٰ معاف کر دے، بس آئندہ رکھیں گے، یہ کریں گے، یہ کوئی مسئلہ نہیں، گناہ ہے، ٹھیک ہے۔ اور یار روزے کون ہے، جس کے گھر میں کھانے کو نہیں ہے تو وہ روزے رکھے، ہمارے روزے رکھنے سے اللہ کو کیا مل جائے گا، یہ سرکشی ہے، یہ بغاوت ہے، یہ انسان کو کفر تک لے جاتی ہے۔ بھئی تم داڑھی نہیں رکھتے کہ یار بس کمی ہے، کوتاہی ہے، اللہ تعالیٰ معاف کر دے، بس انشاءاللہ رکھیں گے، اور بھئی تم داڑھی کیوں بھی کیا رکھے، داڑھی رکھنے میں کیا ہوتا ہے یار، اسلام میں داڑھی ہے، داڑھی میں اسلام نہیں ہے، کوئی اتنی ضروری نہیں ہے داڑھی، چھوڑو داڑھی رکھنے کی، یہ کوئی عمر ہے، یہ بغاوت ہے، یہ سرکشی ہے، یہ بربادی اور کفر کی طرف لے جا رہی ہے۔ تو ہمیں چیزوں کو فرق کر کے جینا چاہیے، انسان گناہگار ہو کوئی بات نہیں، سرکش نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سرکشی سے بچائے۔ اللہ کہتے ہیں کہ ہم تمہیں بے حیائی سے بھی روکتے ہیں، نافرمانی سے بھی روکتے ہیں، آگے فرمایا بغاوت، بغی، سرکشی سے بھی روک رہے ہوتے ہیں۔ یعظکم لعلکم تذکرون، تمہیں نصیحت کرتے ہیں تاکہ تم نصیحت حاصل کرو۔ یہ سورہ نحل کے واقعات تھے، کافی تفصیل سے اور بھی زیادہ باتیں ہیں، لیکن آج ہم ذکر کر رہے ہیں، ہم سورہ بنی اسرائیل کا ذکر کر رہے ہیں۔ سورہ بنی اسرائیل کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے واقعات بھی ذکر کیے ہیں۔ ان واقعات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے اندر معراج کا واقعہ ذکر کیا ہے، اور اس کے بعد فتنے کے بارے میں، بنی اسرائیل کے فتنوں کے بارے میں بھی ذکر کیا ہے۔ معراج کا واقعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جب عموماً بعض روایت میں آتا ہے کہ 10 نبوی میں ہوا ہے، اور بعض کچھ آگے پیچھے بھی، لیکن زیادہ راجح ہے کہ 10 نبوی میں، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو 10 سال ہوئے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم شیب ابی طالب کے اندر 3 سال رہے، سخت ترین لاک ڈاؤن تھا، اس کے اندر اپنے خاندان بنی ہاشم ساری کی ساری وہاں پر رہی، اور اس سال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بڑا سخت سال تھا، اتنا سخت سال تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا
हजरत अबू तालिब जो थे वो उनका इंतकाल हो गया, अगरचे वो ईमान नहीं लेकर आए लेकिन मोहब्बत अपने भतीजे की मोहब्बत, अपने कौमी हमीयत की वजह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमेशा साथ देते रहे और आखिर वक्त में भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए ईमान की दावत लेकर। बहरहाल वो दूसरे कुफार के उसमें आकर कहा कि मैं अख्तरतु नार अलल आर, तो लिहाजा हमारे नज़दीक वो अब ईमान का वो और अल्लाह का ताल्लुक है, लेकिन हमारे लिए इज्जत और काबिल एहतराम है, काबिल इज्जत हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमेशा हिमायत की, हजरत अली के वालिद भी हैं और उसके अलावा हुजूर की हमेशा हिमायत करते रहे, हमेशा हुजूर के साथ रहे, तो हमारे लिए काबिल एहतराम और काबिल इज्जत है। उनका भी उसी साल में इंतकाल हुआ और हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा भी जिस तरह 10 रमजान भी गया तो उस वक्त भी 10 रमजान को हजरत खदीजा का भी विसाल हो गया। एक ही साल में ये दो बड़े सहारे, नेक और फरमा बरदार बीवी बड़ा सहारा होती है। हदीस में आता है कि दुनिया के अंदर जो सबसे बेहतरीन नेमत है वो नेक साले फरमा बरदार बीवी। अल्लाह ताला सबकी बीवियों को भी नेक साले फरमा बरदार बनाए, जिनकी बीवियां नहीं है अल्लाह ताला उनको बीवियां भी अता फरमा दे। तो बात ये हो रही थी कि ये दो बड़े वाक़े हुए जिन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अंदर से तोड़कर, ऊपर से कुफार का भी यही हाल था। 10 साल हो गए मुसलसल मुशक्कतें मेहनतें, अब हुजूर दिली तौर पर बहुत ही गमगीन रहने लगे। अल्लाह तबारक व तआला ने अपना फजल फरमाया और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज के लिए बुलाया। मेराज के लिए जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाया तो जिस्मानी मेराज था। बाज़ लोग कहते हैं जी ख्वाब ही था और ये तो नहीं, जिस्मानी मेराज था। बुराक को अल्लाह ताला ने भेजा और फिर यहाँ से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना काबा में गए, वहाँ नफिल पढ़े और एक तवील वाक़या है जब उस पर फिर वहाँ से बैतुल मुक़द्दस गए, वहाँ भी अलैहिस्सलाम को नमाज पढ़ाई, फिर वहाँ से मेराज पर गए। मेराज के वाक़यात भी हैं, काफ़ी ज़िक्र किए गए हैं और फिर वहाँ हुजूर की अल्लाह ताला से मुलाकात हुई है। मुलाकात में अब मुलाकात हुई है, अल्लाह ताला खुद कुरान में फरमाते हैं फ़क़ाब क़ौसैन अव अदना, यानी जो कमान के दो साइड होते हैं उनके जितने वो करीब होते वो या उससे भी ज्यादा करीब। अब अल्लाह जानते हैं कितने करीब थे। ठीक है, रिवायत में भी आता है, बाज कहते हैं अल्लाह ताला का दीदार हुआ, लेकिन हज़रत आयशा फरमाती है कि ऐसा नहीं है कि अल्लाह ताला का दीदार, लेकिन बहरहाल अब जो बात भी थी कुर्ब इतना ज्यादा था कि जिसकी हम और आप कोई तशरीह कर नहीं सकते। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला की हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की के साथ हम कलामी हुई और क्या क्या बातें हुई। कुछ बातें जैसे अत्तहियातु लिल्लाह, क्या लेकर गए, भाई पूछा क्या लाए तो फरमाया अत्तहियातु लिल्लाह वस्सलावातु वत्तय्यिबात, अल्लाह अपनी जिस्मानी कौली फेली सारी इबादतें माली इबादतें मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। अस्सलाम अलैका, अब अल्लाह ताला फरमाते हैं अस्सलाम अलैका या नबी, ये नबी तुम पर सलामती हो। अब ये हुजूर पर भी सलामती हो रही है, हुजूर फिर कह रहे सलाम अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन, अल्लाह तेरी सलामती मुझ पर भी हो और मेरे नेक साले जो मेरे बंदे हैं यानी आपके बंदे हैं उनके ऊपर भी ये रहमत और बरकत हो। लिहाजा ये कलाम हम हर रोज हर नमाज में तहियात में हम ये पढ़ रहे होते हैं। बहरहाल हुजूर वहाँ पर गए, जन्नत की सैर भी कराई गई, जहन्नम की तरफ भी थोड़ा सा दिखाया गया, मुख्तलिफ अहवाल हुए, मुख्तलिफ औरतें देखी गई, बहुत सारी चीजें वहाँ पर देखी कुछ, और वापस फिर ये हुआ कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी रात को ही वापस आ गए और फिर एक हिम्मत, एक ताजगी, एक बलबला भी था। और हज़रत सिद्दीक़ अकबर को लक़ब भी उसी दौर मिला। हुजूर आगे हुजूर ने बताया कि भाई मैं रातों रात यहाँ से बैतुल मुक़द्दस गया, वहाँ से फिर आगे अल्लाह के से मुलाकात हुई। ये सारी वाक़या सारा ज़िक्र किया लोग ने, अजीब बात है। सिद्दीक़ अकबर को आगे भाई ऐसे-ऐसे कोई अगर आदमी कहे कि भाई हुजूर कहते हैं तो ये बात सच है। बाज़ रिवायत में आता है, ये कहा गया कि अगर दिन को रात कहें, रात को दिन कहें तो वो सच है, फिर आंखें धोखा खा सकती है। बगैर दलील के हुजूर को माना, बगैर दलील के, तो लिहाजा हुजूर से हज़रत सिद्दीक़ में नहीं है कि तो अल्लाह तबारक व तआला ने सिद्दीक़ का भी अता फरमाया। बहरहाल यहाँ पर ये वाक़या ज़िक्र किया, सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना। यहाँ अल्लाह ने सीधा बताया कि अपने बंदे को, तो बंदा सिर्फ ख्वाब वाला चक्कर नहीं है, अल्लाह ने सीधा जिक्र किया कि हमने उनको सैर कराई। तमाम तारीफ़ उस अल्लाह के लिए है कि असरा बिअब्दिही, रात को सैर कराए अपने बंदे को, मिनल मस्जिदिल हराम, मस्जिद हराम से, इल मस्जिद अल-अक़सा, बैतुल मुक़द्दस की तरफ, मस्जिद अक़सा की तरफ, अल्लज़ी वो कि बारकना हौलहु, कि उसके चारों तरफ अल्लाह ने बड़ी रहमतें और बरकतें दी हुई हैं, क्यों दी
क्यों करवाई? लिनुरियहु मिन आयातिना, अल्लाह ताला अपनी निशानियां भी अपने नबी को दिखाए, उनकी हिम्मत अफजाई भी करे। इन्नहु वस्समीउल बसीर, के बेशक वो सुनने वाला भी है, बसीर भी है और देखने वाला भी है। तो लिहाजा ये वाक़या जिक्र करके अल्लाह ने इस बात को एक ऑथेंटिक भी बना दिया और क़यामत तक के लिए बना दिया कि वाक़ई वहाँ पर गए और वहाँ पे ये सारी चीज़ें देखी। आगे मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में जिक्र किया है, इनके बारे में बनी इसराइल पर बताया गया कि ये इनको कहा कि भी तुम इताअत फरमाबरदारी करो। उन्होंने जब 2 दफ़ा इन्होंने बड़ी सरकशी की, जो 2 दफ़ा इन्होंने सरकशी की, अल्लाह तबारक व तआला ने 2 दफ़ा फिर इनको खतरनाक किस्म का अजाब भी अता किया, यानी इन पर नाजिल किया। एक दफ़ा तो बुख्त नसर ने आकर इनको तहस नहस कर दिया। फिर एक बाबल का तीतुस बादशाह था, वो था, तो शायद उसने एक दफ़ा शुएब अलैहिस्सलाम के बारे में आता है कि उनके साथ की, तो उस वक़्त उनके साथ हुआ, उससे बाद में भी हुआ। बहरहाल यहाँ पर ये बताया गया है कि वातईना मूसल किताब वजअलना हुदल लिबनी इसराइल, कि हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब अता फरमाई थी और उनको बनाया था हिदायत, किसके लिए? बनी इसराइल के लिए, कि अल्लाह तत्तखिज़ू मिन दूनी वकीला, कि अल्लाह के अलावा किसी और को वकील ना बनाओ, किसी और को वारिस ना बनाओ, किसी और को अपना खुदा ना बनाओ, किसी और को अपना बख्शिश करने वाला, मुश्किल कुशा ना बनाओ। और फरमा ज़ुर्रियत मन हमलना माहू, अब ये कौन सी, ये जो लोग थे, ये उनमें से नूह अलैहिस्सलाम के साथ जिन लोगों को हमने कश्ती में सवार किया था, उनकी औलादों में से थे। इन्नहु कान अब्दन शकूरा, वो बड़ा ही अच्छा बंदा था, अल्लाह का शुक्र करने वाला था। आगे वक़ज़ैना इला बनी इसराइल फिल किताब लतुफ़सिदुन्ना फिल अर्द फिर मर्रतैन वला तअलुन्ना उलवन कबीरा। अल्लाह ताला कहते हैं हमने ये फैसला भी कर लिया था, आपको बताया था कि तुम 2 दफ़ा बड़ी सरकशी करोगे, तो लिहाजा मैंने बताया कि ये 2 दफ़ा सरकशी की। फ़इज़ा जा वादु उलाहुमा बासना अलैकुम इबादन लना उली बासिन शदीदिन फजासु खिलाल दयार, जब तुमने एक दफ़ा नाफरमानी की तो हमने बुख्त नसर, अपने बंदे को जो शख्स था उसको बनाया। बुख्त नसर आया और उसने इनको कत्ल भी किया, इनको कैद भी डाला और उठाकर इनको बाबल की तरफ ले गया और इनको 16 साल ही उनके पास, बाज़ जगह आता है 70 साल 75 साल उनके पास रहे। फिर ईरान से कुछ हमला हुआ, वहाँ से वो फतह हुई, इनको फिर इनको आज़ाद किया गया। ثم رددنا لكم الكرة عليهم وامددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر नफीरा। फिर जब वहाँ से इनकी तौबा इस्तग़फ़ार हुई, माफ़ी हुई, इनको अल्लाह ताला ने इजाज़त दी, फिर ये दोबारा बने बैतुल मुक़द्दस के पास फ़लस्तीन में आ गए, वहाँ रहने लगे। अल्लाह ने फिर इनको बहुत ज़्यादा जो है वो बरकतें दी और ये जो है ज़्यादा इनकी तादाद हो गई। और फरमाया इन अहसनतुम लिअन्फुसिकुम, अगर तुम अच्छा काम करोगे तो लिहाजा तुम्हारे लिए है, तुम भी भला कर रहे हो। व इन असाअतुम फलहा, अगर तुम ये करोगे तो तुम्हारे लिए नुकसान है। तो लिहाजा जब ये बातें की, अब और फिर उसके बाद दूसरी दफा में भी ये आता है कि जब वो दिया तो वो जो ईसा अलैहिस्सलाम के साथ मामला है, उससे पहले की जब इन्होंने नाफरमानियां की तो फिर अल्लाह ताला ने बादशाह को नाज़िल किया और उसने भी इनको खूब दोबारा इनको इसी तरह की सजा दी और वक्तन फवक्तन की शैतानियों की वजह से इन्हें सजाएं मिलती रही और आज भी पूरी दुनिया में ये फितना फैलाए, ये इस तरह कर रहे हैं। बहरहाल अल्लाह तबारक व तआला यहाँ कुरान के बारे में फरमाते हैं, इन्ना हाज़ल कुरान यहदी लिल्लती हिय अक़वम। यहाँ पर बता रहे अल्लाह ताला जो है ये कुरान जो भेजा है ये हिदायत के लिए है। व युबश्शिरुल मुमिनीन अल्लज़ीना यअमलूना अस्सालिहाति अन्ना लहुम अजरन कबीरा। अल्लाह ने कहा कि देखो मोमिनों को आप खुशखबरी दे दें कि जिनको जो अमल साले करते हैं, लिहाजा अमल साले करना बहुत जरूरी है। हम कहते चले जी बस ईमान ही बचा लेगा, भाई ईमान बचा लेगा, अगर ईमान के बकदर अगर अमाल साले होंगे तो फिर ये इनामात तो फिर मिल रहे हैं। ईमान के जरिए अगर बच जाएंगे तो ईमान भी तो खाली ईमान नहीं, ईमान तो असल ये है, ईमान कहा किसे जाता है? हमने तो सोचा है कि बस ईमान नाम है इकरार बिल लिसान, तस्दीक बिल क़ल्ब व अमल बिल जवारिह। 3 चीजों का नाम ईमान है। जबान के साथ इकरार करना, अगर जबान से इन तीनों में से कोई एक चीज अगर शार्ट है तो इंसान का ईमान डामाडोल है। अगर इकरार बिल लिसान है, अमल बिल जवारिह है, तस्दीक बिल लिसान नहीं तो ये मुनाफिक है। समझ गए? और इकरार बिल लिसान है और तस्दीक बिल क़ल्ब भी है, लेकिन अमल नहीं है, तो फिर इसी मुसलमान का भी क्या? जो ईमान हमें मस्जिद में नहीं ले जा सकता वो ईमान हमें जन्नत में ले जाएगा। जो ईमान हमें 2 रोटियां नहीं दिला सकता वो जन्नत की नेमतें दिलाएगा। तो भाई उस ईमान की हमें कोशिश करनी पड़ेगी।
تو ایمان 3 چیزوں کا نام ہے، اقرار باللسان، زبان کے ساتھ اقرار کرنا، تصدیق ایمان کے ساتھ دل کے ساتھ تصدیق کرنا، اور عمل بالجوارح، اپنے اعضاء کے ساتھ عمل کرنا۔ ہر جگہ آمنوا وعملوا الصالحات، آمنوا وعملوا الصالحات کی بات آتی ہے، یہاں پر بھی اللہ نے کہا کہ بے شک یہ قرآن ہدایت۔ اچھا یہاں پر بتائیں یبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات، مومنوں کو دے دو خوشخبری، لیکن کون سے؟ کہ جو عمل صالح کرتا ہے، نلو مجرم کے ان کے لیے بتا جائے۔ وَأَنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ أَنَّ لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا، جو نہیں کرتے عمل تو ان کے لیے دردناک عذاب۔ تو لہٰذا اس چیز کا خصوصی طور پر اہتمام ہونا چاہیے، عبادت اور اطاعت ساری چیزیں اس کے ساتھ ہوں۔ آگے کی جو صورت بیان فرمائی اس میں پھر آگے کی صورتوں کے اندر بہت سارے واقعات ہیں، قرآن کی عظمت کو بھی بیان فرمایا گیا ہے، اور اس کے بعد حضور کو بھی تہجد کا بھی حکم دیا گیا ہے، فرعون اور موسیٰ علیہ السلام کا قصہ بھی ذکر کیا گیا ہے، اور قرآن جو تھوڑا تھوڑا اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل فرمایا ہے اس کے بارے میں حکمت اور بصیرت بھی اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی۔ آگے تھوڑی سی جو بات ذکر کرنی ہے وہ سورہ کہف کے بارے میں ذکر کرنی ہے، کہ جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اصحاب کہف کا ذکر بھی کیا ہے۔ 2 قصے ہیں اس کے اندر جو بڑے ہیں، 2 مثالیں ہیں، اصحاب کہف کا ذکر کیا ہے، ویسے ہم ذکر کر دیتے ہیں، باقی آگے انشاءاللہ اس میں سے بات کریں گے۔ اصحاب کہف جو تھے وہ ایک علاقہ تھا، وہاں پر ایک ظالم بادشاہ آ گیا، اور اس نے جس کو دیکھا کہ مجھ پر ایمان لاؤ تو ٹھیک ہے ورنہ تمہیں قتل کر دوں گا۔ تو چند نوجوان وہاں سے نکلے اور کہا جی آگے چلتے ہیں، زندگی کہیں اور گزارتے ہیں، ایمان کو بچاتے ہیں، لہٰذا وہ وہاں سے نکلے، اور ان کے ساتھ ایک کتا بھی ہو گیا اور وہ ساتھ چلے وہاں پر۔ اصل میں یہ سوال وغیرہ حضور سے بھی پوچھے گئے تھے، پھر حضور نے تفصیل سے یہ ساری باتیں بتائی ان کو۔ تو جب یہ حضور نے باتیں بھی ان کو بتائی ان کو، لیکن انہوں نے ایمان ہی نہیں لے کر آئے، وہ سارے کے سارے اسی طرح نافرمان رہے۔ بہرحال ہمارے لیے تو اس کے اندر بڑی حکمتیں اور بصیرتیں ہیں، تو لہٰذا ان کے بارے میں فرمایا کہ وہ وہاں سے نکل پڑے، نکلنے کے بعد وہ ایک غار آیا، غار کے اندر وہ وہاں تھوڑی دیر آرام کرنے کے لیے، جی آرام کرتے ہیں، وہ آرام کرنے کے لیے لیٹ گئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو سلا دیا۔ تو کوئی کہ تو پھر یہ بات ہوگی جو کچھ لوگ نکلے تھے کہاں گئے، کسی کو کوئی نظر نہیں آیا، اور وہ سو گئے تو کم از کم 309 سال یہاں پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ یہاں پر سوئے، تو 309 سال وہ وہاں پر سوتے رہے، اور 309 سال کے بعد اٹھے اور انہوں نے کہا کہ چلو چلو دیکھو باہر کچھ کھانے پینے کے لیے بھوک لگی ہوئی ہے، وہ سمجھے کچھ دیر سوئے۔ اٹھ کر جب ان میں سے ایک دوست گیا اور وہاں پر جا کر کھانے پینے کی چیز لینے کے لیے چلا گیا، تو ان لوگوں نے دیکھا کہ ایک سکے پرانے ہیں اور یہ بات ہے، ان سے تھوڑا بات پوچھی کہ جی اب اس وقت دنیا بدل چکی، ایمان والا بادشاہ جو ہے مومن بادشاہ بن چکا، عوام بڑی اچھی اور مطیع اور فرما بردار ہو چکی۔ ان کو جب پتا واقعہ تو تھا کہ جتنے سالوں صدیوں پہلے 3 کچھ نوجوان تھے، 7 8 یا جو بھی تھے، بہرحال بعض کہتے کہ 4 تھے، 5 تھے، 6 تھے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہی ان کے بارے میں زیادہ جانتے ہیں کیا تھے، لیکن بہرحال یہاں پر یہ سارا واقعہ ذکر کیا ہے کہ بعض کہتے سیقولون ثلاثۃ رابعہم کلبہم، بعض کہتے کہ 3 تھے، چوتھا ان کا کتا تھا، ویقولون خمسۃ سادسہ کلبہم، وہ ایسے ہی 5 تھے، چھٹا ان کا کتا تھا، بعض کہتے 7 تھے، 8واں کتا تھا۔ تو کہنے لگے کل نبی کو کہہ دیجئے ربی عالم بعدتہم وما یعلم الا قلیل، اللہ ان کی اصل تعداد کو جانتا ہے، بس باقی بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ بہرحال یہ برما دیا، اور آگے اللہ تعالیٰ نے خود بھی ذکر کر دیا کہ وہ جب انہوں نے دیکھا کہ یہ تو وہی لوگ ہیں، تو بہت بڑے خوش ہوئے کہ جی پھر ان کے ساتھ بادشاہ کو پتہ لگا، بادشاہ پادری جو ان کے اپنے پیشوا تھے وہ سب آئے، ان کو دیکھا، ان سے اکرام شکرام ساری چیزیں، دور دور سے لوگ ان کو دیکھنے کے لیے آنے لگے، وہ حیران پریشان کہ جی وہ بادشاہ اس کو اپنی برکت سمجھے کہ جی میرے لیے وہ اپنی حسی مقاصد میں استعمال کرنے کی کوشش کرے، جو وہاں کے مولوی یا پادری جس طرح کے تھے یا وہ ان کو اپنے اس چکر میں، تو وہ لوگ حیران ہو گئے کہ جس مقصد کے لیے ہم نے کیا تھا اللہ کی رضا یہاں تو عجیب چیزیں چل گئی ہیں۔ تو انہوں نے پھر اللہ سے دعا کی، اللہ تعالیٰ میں دوبارہ آئی، تو لہٰذا وہ واپس ان کو وہاں لٹایا، وہ لیٹ گئے اور دوبارہ ان کو اللہ تعالیٰ نے اور قیامت تک کے لیے ان کو آرام سے سلا دیا، دنیا کے آخرت کی بھی نعمتیں ان کا مقدر بنا دی۔ تو یہاں پر وہ جو کتا تھا اللہ نے کتوں کے ان کے ساتھ رکھا، تو لہٰذا یہ بھی ایک بات ہے کہ اچھوں کے ساتھ رہنے والا جب
کتا بھی ہے وہ بھی انشاءاللہ حدیث میں بھی آتا ہے کہ وہ بھی جنت میں جائے گا. تو ہمیں بھی اللہ والوں کے ساتھ جڑ کر رہنا چاہیے. انشاءاللہ ہمیں دنیا میں بھی فائدہ ہوگا اور آخرت کے اندر بھی فائدہ ہوگا. آگے موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ ہے. موسیٰ علیہ السلام کو بتایا گیا کہ جی آپ کو تو علم بہت سارا دیا لیکن کچھ اور بھی لوگ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے علم عطا فرمایا ہے. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اللہ میں ان سے ملنا چاہتا ہوں. تو ملاقات کے لیے کہا کہ چلے جاؤ. پھر کچھ نشانیاں بھی بتائیں. پھر ملاقات حضرت خضر علیہ السلام سے ہوئی. پھر آپس میں انہوں نے سفر بھی کیا. پھر کچھ عجیب الحرکت چیزیں دیکھیں اور پھر اس پر جن کے بارے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نہیں جان رہے تھے تو پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سوالات کی. بعد میں ان کو جوابات بھی ملے. یہ انشاءاللہ کل تفصیل سے ذکر کیا جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اپنی اطاعت اور فرما برداری عطا فرمائے اور دنیا اور آخرت کی تمام مشکلات کو آسان فرمائے. دعا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی خیر خلق محمد وعلی الصحابہ اجمعین. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. یا اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما, کمی کوتاہیوں کو معاف فرما. یا اللہ قرآن کا ذوق اور شوق نصیب فرما. یا اللہ اپنی اطاعت اور فرما برداری نصیب فرما. یا اللہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے یا اللہ جو آفت پریشانیاں یا اللہ ان کو دور فرما. یا اللہ یہ کرونا وائرس آ گیا, اللہ اس سے سب کی مسلمانوں کی, پاکستانیوں کی, پوری انسانیت کی حفاظت فرما. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہمیں اطاعت اور فرما برداری نصیب فرما. یا اللہ آخرت کی تیاری کی توفیق نصیب فرما. یا اللہ جو بلائیاں حضور نے مانگی ہم سب کو عطا فرما. جن آفات سے پناہ چاہیے ہم سب کو پناہ عطا فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. لا الہ الا اللہ. تو انشاءاللہ جی کل پھر اگلے 16ویں پارے کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. تو لہٰذا خود بھی زیادہ سے زیادہ شرکت کریں, دوسروں کو بھی آگے شیئر کریں تاکہ خیر کا کام بھی بڑھتا رہے. تو ہمارا روزانہ یہ پروگرام محمد مصطفیٰ کے فیس بک پیج سے بھی اور اس کے علاوہ محمد مصطفیٰ آفیشیل ہمارا یوٹیوب چینل ہے تو وہاں پر بھی جو ہے یہ آپ سن سکتے ہیں اور اسے دوسروں تک پہنچا سکتے ہیں. تو لہٰذا وہ پیج بھی آپ لائک کیجیے اور چینل کو بھی سبسکرائب کریں تاکہ اور زیادہ دینی معلومات آپ تک پہنچ سکیں. جزاکم اللہ.